محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا۔ ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، بے شمار لاتعداد درود و سلام سید الاولین والآخرین امام کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پہ۔ محترم بھائیوں، انسانی زندگی یہ عارضی اور فانی زندگی ہے۔ آپ ہر روز اعلانات سنتے رہتے ہیں کہ آج فلاں شخص جو ہے دنیا فانی سے کوچ کر گیا، اور وہ وقت بھی آنے والا ہے کہ جس دن میرا اور آپ کا بھی اعلان ہوگا۔ یہ عارضی اور فانی زندگی مسائل سے بھری پڑی ہے۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پہلے بھی کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں اسے نقل کیا ہے کہ ایک دن سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین پہ آپ تشریف فرما ہیں تو آپ علیہ السلام نے زمین پہ خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطا مربعا سکیر خط کھینچا، درمیان میں ایک لائن تھی اور درمیان والی لائن کے دونوں اطراف پہ چھوٹے چھوٹی لائنیں آپ علیہ السلام نے لگائیں، اور پھر آپ نے اس کی وضاحت فرمائی کہ یہ جو چھوٹی چھوٹی لائنیں ہیں، درمیان والی لائن آپ نے فرمایا یہ انسان ہے، چاروں طرف جو سکیر لائن ہے یہ موت ہے، اس نے اسے گھیرا ہوا ہے، اور یہ چھوٹی چھوٹی لائنیں جو ہیں آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہذہ مصائبہ، یہ انسان کی مصیبتیں پریشانیاں ہیں۔
पैदाइश से लेके वफात तलक इंसान की जिंदगी मसाइल से भरी पड़ी है, और इन्हीं मसाइल को हल करते करते इंसान ये समझता है कि मैं सेटल हो जाऊं, ये कर लूं, वो कर लूं। जिंदगी जो है अपने आप को, इस आर्जी जिंदगी को सेटल करने के लिए कब्र के अंदर चला जाता है। ये मसाइल सारे के सारे अपनी जगह पे मौजूद, लेकिन इन तमाम तर मसाइल में से सबसे बड़ा मसला जो है वो ये है कि इंसानी जिंदगी का सबसे अहम तरीन और सबसे बड़ा मसला वो ये है कि इंसान जहन्नम की आग से किस तरह बचेगा। सूरह मरियम की 2 आयात आप हजरात के सामने मैंने अर्ज की हैं। अर्श वाला खालिक और मालिक इस अमर का ऐलान कर रहा है कि वइन मिनकुम इल्ला वारिदुहा, ये दुनिया जब खत्म हो जाएगी अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि मिनहा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। अर्श वाला रब कहता है कि बंदे तू तो समझता ना कि मैं बड़ी चीज हूं। अल्लाह कहते हैं कि तू कब्रिस्तान का माल है, ये आर्जी जिंदगी गुजार के तू मिट्टी में ही जाएगा, इसी मिट्टी से तुझे पैदा किया, मरने के बाद दोबारा इसी मिट्टी में जाएगा। और फिर अल्लाह कहते हैं कि वफीहा नुईदु व मिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। अल्लाह कहते हैं कि दोबारा इसी मिट्टी से हम तो फिर दोबारा जिंदा कर लेंगे। अब मेरे भाइयों, मरना बरहक है और मरने के बाद दोबारा जिंदा होना ये भी बरहक है। हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन तशरीफ फरमा है। अबू जहल कब्रिस्तान से एक बसीदा हड्डी लेके आया, अपने हाथ के साथ ऐसे मसल रहा है। और आप जानते हैं कि मक्के वाले ये सबसे पहले मुखातब थे नबूवत और रिसालत के। इनका अकीदा ये था कि मर गया तो मिट्टी हो जाना है, दोबारा किसने पूछना है, कौन जिंदा करेगा, कहानी खत्म है। जिस तरह आज हमें मरना भूला हुआ है। माह रमजान आया, खत्म होने को है, लेकिन हम माह रमजान के आने से पहले जिस तरह के थे आज भी उसी तरह है। इल्ला माशाअल्लाह कुछ होंगे जिनकी इस्लाह होगी, तब्दीली आ गई जिनकी जिंदगी में, बाकी उसी तरह ही सारा कुछ। मुशाहिदा करना हो तो रात को आप देख लें, किसी भी मार्केट का चक्कर लगा लें, मार्केटें भरी हुई आपको नजर आएंगी, मसाजिद जो है क़ियामुल लैल में वीरान नजर आएंगी। ये मेरी और आपकी तब्दीली की सूरत हाल है। ये मैंने और आपने अपनी इस्लाह की है। मस्जिदें खाली हैं, मार्केटें भरी हुई हैं। तो मक्के वाले जो है इनका अकीदा ये था मर गया मिट्टी हो जाना है, किसी ने दोबारा जिंदा करना। अबू जहल जो है वो कब्रिस्तान से गुसीदा एक हड्डी पकड़ी हुई है, नबी अलैहिस्सलाम की आके कुंडी खड़काई, हुजूर बाहर तशरीफ लाए। तो अबू जहल कहता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रात दिन कहता है कि मरने के बाद दोबारा जिंदा होना, अल्लाह के सामने पेश होना है। उस हड्डी को अपने हाथों की उंगलियों से ऐसे मसल रहा है और साथ कहता क्या है, मैं युहयिल इज़ाम व हिया रमीम। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जो हड्डी मेरे हाथ में, ये अपने दौर का पता नहीं कितना बड़ा चौधरी और वडेरा होगा, जिसकी मिट्टी को मैं आज हड्डी को मसल रहा हूं अपने हाथ से। ये बसीदा हो चुकी है, मट्टी के साथ मट्टी बन गई है, इसे कौन जिंदा करेगा। हुजूर खामोश है, अल्लाह सूरह यासीन नाज़िल कर देते हैं। अर्श वाला रब ऐलान करता है, ऐ पैगंबर आप फरमा दें, कुल युहयिहल्लज़ी अंशाहा अव्वल मर्रतिन। ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दें, जिस रब ने पहली बार बनाया है दोबारा बनाना उसके लिए तो मुश्किल है। अदम से वजूद दिया है अल्लाह ने, जब नामो निशान तक नहीं था, लम यकुन शैय्यन मज़कूरा, रब कहते तेरा तो नामो निशान नहीं था, तज़किरा तक नहीं था। हल अता अलल इंसानी हीनु मिनद दहरी लम यकुन शैय्यन मज़कूरा। अल्लाह फरमाते बंदे तेरा नामो निशान तक नहीं था,
तेरे बाप को पता नहीं था कि मेरे यहाँ बेटा पैदा होगा, उसकी शक्ल सूरत कैसी होगी, कैसा दिखता होगा, उसके हाथ कैसे होंगे, चेहरा कैसा होगा, उसकी जबीन कैसी होगी, सर के बाल कैसे होंगे। तेरे ना वालदा को पता था, ना तेरे बाप को पता था, ना माँ को, ना भाई को, ना चचे ताए को, ना ननियाल को, ना ददियाल को। दुनिया में कोई बंदा तुझे जानता तक नहीं था। तुझे मैंने अदम से वजूद अता किया है। तो जो रब अदम से वजूद दे सकता है, बगैर सैंपल के, बगैर मॉडल के, बगैर किसी किस्म की मिसाल के अल्लाह तुझे पैदा कर सकता है, दोबारा बनाना अल्लाह कहते हैं मेरे लिए मुश्किल नहीं है। तो मेरे भाइयों, मरना भी बरहक है और मरने के बाद दोबारा जिंदा होना जो है ये भी बरहक है। और अर्श वाला रब क्या कहता है, कभी अल्लाह तौफीक दे तो कुरान हकीम की ये 2 आयात घर में जो आपके कुरान पढ़ा हो ना तर्जमे वाला, मैं ये नहीं कहता कि फलां तर्जमे वाला कुरान पढ़ें, फलां स्कूल ऑफ थॉट को आप पढ़ें। जो आपके घर में मौजूद है वो कुरान उठा के अल्लाह के लिए इसका तर्जमा जरा पढ़िएगा। अर्श वाला रब कहता है वा इम मिनकुम इल्ला वारिदुहा। ऐ मेरे बंदे, कल क़यामत का दिन और हालात क्या होंगे। इमाम बुखारी रहीमहुल्लाह ने अपनी सही में जो आखिरी रिवायत नकल की है ना, जनाब अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसके रावी हैं, जिसमें तज़किरा है कि कालिमतानी हबीबतानी इलर रहमान सकीलतानी फिल मीज़ान सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। इमाम बुखारी रहीमहुल्लाह ने इसे साबित किया है कि क़यामत के दिन तराजू लगेगा, मैदान माशर में सारी इंसानियत जमा होगी, एक पलड़े में नेकियां डाली जाएंगी, दूसरे में गुनाह रखे जाएंगे, वजन होगा आमाल का, और उसके बाद लोग अपनी मंजिल को रवा दवा होंगे, लोग चलेंगे, सबकी मंजिल जो है वो जन्नत है। और रास्ते में मेरे भाइयों एक बड़ी ही खतरनाक वादी है, बड़ी ही खतरनाक जगह है। दुआ करें अल्लाह सबको महफूज फरमाए, जिसे जहन्नम कहा जाता है, और उसके ऊपर पुल है जिसे पुल सिरात कहा जाता है। तो रब कहता है कि वइम मिनकुम इल्ला वारिदुहा, ऐ इब्ने आदम, कोई बंदा तुम में से वीआईपी नहीं, कोई मुस्तस्ना नहीं, कोई ये ना सोचे कि मैं यहां पे नहीं आऊंगा। नबी है तो वो भी आएगा, रसूल है तो उसको भी आना पड़ेगा, वली है तो वो भी आएगा, शहीद है तो वो भी आएगा, गाजी है तो वो भी आएगा। वइम मिनकुम इल्ला वारिदुहा। अल्लाह कहते आदम से लेकर क़यामत तक का आखिरी बंदा, हर बंदा वहां पे वारिद होगा जहन्नम की वादी से, इसके ऊपर से गुजरना पड़ेगा। और कुरान के अल्फाज घर जाके जरा इसको सिर्फ तर्जमा पढ़िएगा, इस पे गौर करिएगा। अफला यतदब्बरून कुरान अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा। कुरान आया है तदब्बर के लिए, फहम के लिए। आज मैंने और आपने समझ लिया जी कुरान आया है, इसको गिलाफ में लपेट के फ्रिज के ऊपर रख दें, इसको पढ़ना कोई नहीं, खुशबू से मुअत्तर कर दें। सास बहू का झगड़ा हो जाए तो कसम कुरान की बारी आ जाए, कुरान को ले आए, या फिर पीर साहब जो है वो पता नहीं क्या कुछ लिख के तावीज लिख के दे देते हैं, वो गले में लटका लें। ये अजीब सी मेरी और आपकी सोच बन चुकी है। अगरचे वो सूरह फातिहा ही लिख के देता है, तेरे घर में कुरान 30 पारों वाला पड़ा हुआ है, जिसके अंदर जो है सारी सूरतें मौजूद हैं, वो कुरान तेरे घर में पड़ा हुआ, तुझे शिफा नहीं मिल रही, वो कुरान तुझे फायदा नहीं दे रहा, तो मेरे भाइयों ये पीर के लिखे हुए सूरह फातिहा से तुझे क्या फायदा हासिल होगा। कुरान आया था पढ़ने के लिए, फहम के साथ पढ़ने के लिए, अमल करने के लिए, लेकिन वो मकसद हमने छोड़ दिया है। सिर्फ तावीज के लिए रह गया, कसम के लिए रह गया, या थाने में ASI के पास गया तो वो कहता चलो भी दोनों पार्टियां बावजूद होके आ जाओ कुरान उठाओ। बस ये कुरान की अहमियत हमारे रह गई है। और नबी अलैहिस्सलाम ने इसीलिए फरमाया था ला यबकल इस्लामु इल्ला इस्मुहु वला यबकल कुरानु इल्ला रस्मुहु। क़यामत के करीब ये हालात होंगे कि मुसलमानी सिर्फ नाम की रह जाएगी, कुरान सिर्फ रस्मी तौर पे रह जाएगा। आज बताएं जरा, आपके मजहबी हलकों से लेके सियासी हलकों तक कौन सी वो महफल और मजलिस है, वो सियासी हो तो तब भी, मजहबी हो तो तब भी, अस्करी हो तो तब भी, कौन सी वो महफल और मजलिस है जहां पे कुरान की तिलावत नहीं की जाती।
لیکن قرآن ہمارے حلق سے نیچے نہیں آتا، یہاں سے نیچے نہیں اترتا. اور حضور علیہ السلام نے فرمایا یہ قیامت کی نشانی ہے کہ لا یبقى القرآن الا رسمہ، قرآن رسمن رہ جائے گا، عمل نہیں ہوگا، اس کی تعلیم لوگوں کے پاس نہیں ہوگی. تو میرے بھائیوں قرآن حکیم جا کے دیکھیے گا ذرا. عرش والا رب کہتا ہے کہ کانا علی ربک حتما مقضیہ، اے میرے بندے یہ تیرا فیصلہ نہیں ہے کہ آج تو نے فیصلہ کیا کل تیرا فیصلہ بدل گیا، چلو جی آج یہ کام میں نے نہیں کرنا کل دیکھی جائے گی. اللہ کہتے ہیں کانا علی ربک حتما مقضیہ، عرش والا رب کہتا ہے یہ تیرے رب کا حتمی فیصلہ ہے. آدم سے لے کے قیامت تک کا آخری بندہ جو ہے اس کو یہاں پہ آنا پڑے گا، وہ آئے گا، یہاں پہ وارد ہونا پڑے گا. کانا علی ربک حتما مقضیہ، یہاں پہ ہر بندہ آئے گا. اور دعا کریں اللہ سب کو محفوظ فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بالکل صحیح حدیث ہے، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ قیامت کے دن جو جہنم کی آگ ہے نا، اگر آپ کمپیئر کرنا چاہیں نا دنیا کی آگ سے، تو بابا جی آدم علیہ السلام جب دنیا میں آئے ہیں نا تو کھانے پینے کی حاجت محسوس ہوئی، تو اللہ نے فرشتے کو حکم دیا کہ جہنم سے آگ نکالو. اور کتنی مقدار میں نکالی گئی؟ یہ افطاری ٹائم آپ کھجور کھاتے ہیں، آج ذرا چیک کریے کھجور میں جو گٹلی ہوتی ہے تو گٹلی کے ایک سائڈ پہ باریک سی نالی بنی ہوتی ہے، اس کے اوپر ایک نا سفید دھاگا ہوتا ہے جسے عربی زبان میں کہتے ہیں فتیل، فا تا یا اور لام. اس دھاگے کے برابر فرشتے نے جہنم سے آگ نکالی، اس کو 70 مرتبہ ٹھنڈا کیا گیا اور بابا جی آدم کے حوالے کی گئی. یہ آگ ہزاروں سال گزر گیا، کروڑوں سال گزر گیا آدم علیہ السلام کو دنیا پہ آئے ہوئے. جب سے یہ آگ دنیا میں آئی، آدم علیہ السلام کی اولاد جس طرح بڑھتی گئی، آبادی بڑھتی گئی، آگ تقسیم در تقسیم استعمال ہوتی رہی. اور آپ جانتے ہیں، باشعور ہیں کہ کوئی بھی چیز جتنی زیادہ استعمال ہو پہلے والی پوٹینشیل اس کے اندر نہیں رہتی. اتنی زیادہ استعمال ہوئی اور اتنا عرصہ ہو گیا، اتنی زیادہ تقسیم ہوئی، تقسیم در تقسیم. اور اس آگ کی حدت اور شدت کا یہ عالم ہے کہ کوئی بھی بندہ ایک لمحے کے لیے اس دنیا کی آگ کے اوپر کہے نا بیٹھنا تو بڑی دور کی بات، انگلی بھی رکھ لے تو رکھ سکتا. تو ذرا تصور کی دنیا میں آئیں، جو آگ اس سے 70 گنا زیادہ گرم ہوگی اور مقدار میں بہت زیادہ ہوگی. وقودها الناس والحجارۃ اعدت للکافرین، جس کا ایندھن پتھر اور انسان ہوں گے. تو میرے بھائیوں وہ آگ جو 70 مرتبہ ٹھنڈی کر کے آدم علیہ السلام کو دی گئی، جو اتنے سال ہا سال سے استعمال ہو رہی ہے، اتنی زیادہ استعمال ہونے کے بعد، اتنی زیادہ ٹھنڈی ہونے کے باوجود میں اور آپ انگلی نہیں رکھ سکتے. جو دیکھیں ذرا غور کریں، اللہ نہ کرے کوئی ایسی کیفیت بن گئی، کیونکہ جانا تو سب نے وہاں پہ ہے، میں نے بھی وہاں پہ جانا ہے، آپ نے بھی جانا، اس پل سے گزر کے جانا ہے. اللہ رب العالمین کہتے ہیں کہ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، حرف استثناء اللہ نے استعمال کیا ہے. وَإِن مِّنكُمْ، نہیں ہے تم میں سے کوئی ایک، إِلَّا وَارِدُهَا، لیکن اس جہنم کی وادی کے اوپر اس کو وارد ہونا پڑے گا، آنا پڑے گا. تو میرے بھائیوں، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ لوگ جن کے نامہ اعمال میں نیکیاں بالکل نہیں ہوں گی، وہ اس پل کے شروع ہوتے ہی جہنم کی وادی کے اندر گر جائیں گے. دعا کریں اللہ محفوظ فرمائے. اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ ہمیں ان سے محفوظ فرما. جہنم کی وادی کے شروع ہوتے ہی جہنم کے اندر یہ لوگ گر جائیں گے. اور صورتحال کیا ہوگی؟ امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں روایت کو نقل کیا ہے. یہ آگ جس کے متعلق امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، مسند احمد کے اندر روایت موجود ہے، آپ علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ لوگو انذرتکم النار، انذرتکم النار، انذرتکم النار. مسند احمد کے یہ الفاظ ہیں، 3 مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
ان الفاظ کو دوہرایا اور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لوگوں میں تمہیں جہنم کی آگ سے ڈرانے آیا ہوں، جہنم کی آگ سے تمہیں ڈرا رہا ہوں، جہنم کی آگ سے بچ جاؤ، ڈر جاؤ، میں تمہیں ڈرانے آیا ہوں، اس آگ سے بچ جاؤ۔ اور کیفیت کیا ہوگی؟ صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب جہنم کو قیامت کے دن میدان محشر میں لایا جائے گا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ 70,000 زنجیروں کے ساتھ اسے جکڑا ہوا ہوگا، 70,000 زنجیروں کے ساتھ جہنم کو جکڑا ہوا ہوگا، اور ایک زنجیر کے ساتھ جو اس کو پکڑنے والے فرشتے ہوں گے 70,000 فرشتہ ایک زنجیر پہ ہوگا۔ تو آپ اندازہ لگائیں وہ کتنی خطرناک ہے، کتنی وحشتناک ہے وہ دنیا کی آگ۔ کوئی اس سے آپ جو ہے نا وہ دیکھ لیں 70 گنا اس سے وہ گرم ہے، تعداد میں بہت زیادہ ہے۔ تو جن کے نامہ اعمال میں نیکیاں بالکل نہیں ہوں گی، تو میرے بھائیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بندہ جو ہے یہ پل کے شروع ہوتے ہی اس کھائی کے اندر گر جائے گا، وہاں سے نکالنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ وہاں پہ یہ پنجاب پولیس نہیں ہے کہ آپ پیسے دے کے جو ہے وہ رشوت دے کے نکل جائیں گے، کوئی تعلق استعمال کر لیں گے، کوئی سفارش کام آ جائے گی۔ وہ پولیس اللہ کی کیسی ہے؟ رب کا قرآن کہتا ہے کہ لا یعصون اللہ ما امرہم وہم یفعلون ما یؤمرون۔ وہ اللہ کی فوج اور پولیس ایسی ہے کہ وہ اللہ کے حکم کی مخالفت کرتے ہی نہیں۔ وہاں پہ پیسے کا تو نظام ہی نہیں ہونا، دنیا کا نظام ہی کوئی نہیں، لین دین کا حساب ہی کوئی نہیں، تعلق اور رشتہ داری جو ہے وہاں پہ ہے ہی کوئی نہیں۔ بلکہ رب کا قرآن کہتا ہے یوم یفر المرء، قیامت کے دن اگر کسی بندے کو اس کی ماں نظر آ جائے گی نا اس سے بھاگ جائے گا دور، بھائی نظر آئے گا بھاگ جائے گا، باپ کو دیکھ کے بھاگ جائے گا کہیں مجھ سے کوئی نیکی نہ مانگ رہے۔ یہ حالات ہوں گے وہاں پہ۔ وہ اولاد جس کے لیے آج رات اور دن ہم محنتیں کرتے ہیں، لوگ اس کے لیے حلال حرام کی تمیز نہیں کرتے۔ لوگ کہتے جو میں نہیں حاصل کر سکا اپنے بچوں کو میں دلوا دوں، حالانکہ پتا بھی کسی وقت بھی ہوا نکل سکتی ہے، 40+ اس کی عمر ہو چکی ہے، بال سفید ہو چکے ہیں، کبھی کوئی بیماری کبھی کوئی بیماری، پتہ ہے کسی وقت بھی ملک الموت آ سکتا ہے، لیکن یہ پھر بھی حرص اور لالچ آپ دیکھ لیں کتنی زیادہ ہے۔ یہ کہتا جی جو میں نہیں حاصل کر سکتا اپنے بچوں کو تو میں دلوا دوں، یہ میں تو ساری زندگی کرائے کے مکان پہ رہا ہوں، چلو اپنے بچوں کے لیے بنا جاؤں۔ یہ بندے کی سوچ ہوتی ہے کہ میں کوئی کاروبار نہیں کر سکا، چلو میری تو زندگی گزر گئی، اپنے بچوں کے لیے کچھ کر جاؤں، آخرت کی فکر کوئی نہیں۔ یہ نہیں سوچتا کہ مرنے کے بعد اس نے پتہ نہیں دعا بھی کرنی کہ نہیں کرنی۔ اور خیر سے جو حالات آج کل ہمارے بنے ہوئے ہیں، اگر کسی کے پاس کوئی صاحب مال ہے، اس نے کسی بچے کو باہر جو ہے وہ اعلیٰ تعلیم کے لیے کہیں باہر بھیج دیا، وہ پڑھ کے جب آتا ہے نا، تقسیم دیکھیں ہماری کیسی ہے۔ ایک بچہ جو نکما تھا، کند ذہن تھا، اس کو چھوڑ دیا جی، قاری صاحب کے حوالے کر دیا جی، اس کو قرآن جو ہے وہ یاد کروا دیں، اس کو قاری قرآن بنا دیں، یہ نکما ہے، یہ معذور ہے، اس کو آتا جاتا شاید کوئی نہیں، یہ قاری صاحب کے حوالے ہے جی، قاری صاحب یہ آپ کو دیا، اس کو دین کا دائی بنا دیں، اس کو قرآن کا قاری بنا دیں، دین کا عالم بنا دیں۔ اور ایک بچہ جو بڑا ہی ذہین اور فطین تھا، اس کو پیسے لگا کے پلاٹ سیل کر کے باہر بھیجا جی، یہ پڑھ کے آئے گا، یہ زندگی سنور جائے گی۔ جب واپس آتا ہے، مر تو ہر بندے نے جانا ہے۔ اب 2 بچے ہیں، ایک کند ذہن سمجھ کے اس کو مدرسے میں ڈالا، یہ بندہ خود فوت ہو گیا۔ اب وہ جو جس پہ لاکھوں روپیہ لگایا تھا، اس بیچارے کے پاس اتنے الفاظ نہیں ہیں کہ اپنے مرحوم باپ کے لیے جو ہے وہ دعائی کر لے، سکھائی ہوگی تو پڑے گا نا، اس کے پاس الفاظ ہی کوئی نہیں۔ نبی پاک نے فرمایا کہ اگر باپ فوت ہو جائے تو اولاد کا حق ہے اپنے والد کا جنازہ بیٹا خود پڑھائے۔ جس پہ لاکھوں خرچ کیا تھا اس کی زبان میں الفاظ ہی کوئی نہیں۔ اور میرا ایک جاننے والا ہے، اس کا یہ 2 سال پہلے باپ فوت ہوا تو میری ملاقات ہوئی، تو تعزیت کی میں نے، تو کہتا جی میرے جیسا بد نصیب کوئی نہیں ہے۔ میں نے کہا ہوا کیا ہے؟ کہتا میں باپ کا جنازہ نہیں پڑھ سکا۔ میں نے کہا کہاں تھا؟ کہتا میں موجود تھا۔ میں نے کہا جنازہ نہیں پڑھا؟ کہتا جی پڑھا ہے لیکن پڑھ نہیں سکا۔ میں نے کہا مطلب کیا؟ جنازے میں تو شریک تھا، پڑھ نہیں سکا، مطلب کیا ہے؟ کہتا جی میرے باپ نے محنت کر کے میرے لیے پلاٹ سیل کر کے مجھے
बाहर भेजा तालीम के लिए, मैं आया और मेरा बाप फौत हुआ जिसने खून पसीना मेरे लिए एक किया, तो मेरे मुंह में वो अल्फाज नहीं थे कि मैं अपने बाप के लिए जिसने मुझे आज इस लेवल पे खड़ा किया, दुनिया की दौलत मेरे पास मौजूद है, मेरे बाप की मेहनतों का नतीजा है, लेकिन मेरा जैसा बदनसीब और बदकिस्मत इंसान कोई नहीं कि आज वो मेरा मोहसिन दुनिया से जा रहा है, मेरी जबान में अल्लाह मग़फ़िरल्लाह अल्फाज ही नहीं थे। और दूसरी साइड पे कारी कुरान है, दीन का आलिम है, बाप फौत हो गया, वो जो नमाज़ जनाजा के लिए खुद खड़ा होता है मसल्ले पे, बाप का जनाजा पढ़ता है, लहद में खुद उतारता है और हर नमाज में दुआ करता है, रब्बिग़फ़िरली वालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। कभी सोचा करें, गौर किया करें, 5 वक्त का नमाजी अगर तूने अपने बच्चे को बना दिया है और कुछ भी ना करे, तेरे लिए कुछ भी ना करे, जब नमाज पढ़ेगा तो दुआ करेगा रब्बिग़फ़िरली वालिदैया। ये हर नमाज के अंदर फर्ज पढ़ रहा है तो तब भी दुआ हो रही है, नफल पढ़ता है तो तब भी दुआ हो रही है, रात को क़ियामुल लैल करता है, रात को ताक रातों में वो क़ियाम करता है, जब भी तशहहुद में बैठता है तेरे लिए जो है वो दुआएं जो है वो जारी हैं। तो मेरे भाइयों, आज वक्त है औलाद को इस तरफ लाएं, कुरान का दाई उनको बनाएं। मैं ये नहीं कहता दुनिया ना पढ़ाएं, दुनिया भी पढ़ाएं। डॉक्टर जाकिर नाइक हाफिज़हुल्लाह आपके सामने जिंदा मिसाल, शेख आतिफ आपके सामने जिंदा मिसाल है, 20 मिसालें ऐसी मौजूद हैं जिनके पास आला तालीम दुनिया की भी है, दीन की भी है। और हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तालबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमिन, हर मुसलमान मर्द और औरत पे इतना इल्म हासिल करना फर्ज है कि 24 घंटे की वो हलाल और हराम की तमीज़ उसे हो। तो आज तो हमारे पास मरने वाले बाप के लिए दुआ जो है ना वो जनाजे के लिए दुआएं हमें याद नहीं होती, ये लम्हा फिक्रिया है। तो मेरे भाइयों, जो बंदा जहन्नम की आग में गिर गया, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाएंगे, हाँ भी मेरे बंदे ये बता कि क्या तेरे पास मैंने तुझे अक्ल दी थी, शऊर दिया था, दुनिया की नेमतें अता की थी, क्या तुझे पता नहीं था कि मरने के बाद हिसाब किताब भी होना है, जन्नत और जहन्नम है। ये जिस तरह दुनिया में 2 नंबरियां करता था ना, जहन्नम में गिरने वाला क़यामत के दिन भी 2 नंबरियां करने की कोशिश करेगा, कहेगा अल्लाह मुझे तो पता ही कोई नहीं था। ये क़यामत के दिन कहेगा अल्लाह मुझे कोई पता नहीं था कि क़यामत कायम होगी। इसके ज़हन में दुनिया वाला हिसाब होगा भी जान छूट जाएगी, लेकिन अल्लाह जो है वो तो इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, वो तो दिल की बातों को भी जानता है। अल्लाह क्या करेंगे? रब का कुरान कहता है अल यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सबून। अल्लाह कहेंगे बंदे ठीक है, मैं मान लेता हूं कि तुझे कोई पता नहीं था। अल्लाह इसकी जबान जो है वो बंद कर दे, जो बड़ी टट करके बोलती है ना, ये बंद हो जाएगी। अल्लाह कहते हैं कि अल यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम, इसका जबान बंद हो गई है। तो कुरान कहता है व तुकल्लिमुना अयदीहिम, इसके हाथ बोलेंगे, इसके पांव बोलेंगे, वो जगह बोलेगी। तो मेरे भाइयों, वहां पे इनकार की गुंजाइश नहीं होगी। और फिर जब वहां पे गिरेंगे जहन्नम की आग, दुआ करे अल्लाह सबको महफूज फरमाए। इस कदर जो है सख्तियां होंगी क़यामत के दिन। जो बंदा वहां पे काबू आ गया, तो मेरे भाइयों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन और कुरानी आयात इस कदर मौजूद हैं। अगर कभी आप अल्लाह मौका दे पढ़ के देखें, कुरान हकीम को आप तर्जमे के साथ पढ़ें, तो आपको पता चलेगा कि क़यामत के दिन जहन्नम की जो वादी है उसके अंदर गिरने वाले, और वो कितनी गहराई, कितनी ज्यादा। सही मुस्लिम में रिवायत मौजूद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दिन जो है आप तशरीफ फरमाया तो सहाबा इकराम बैठे हुए हैं, किसी चीज के गिरने की आवाज आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, मेरे सहाबा जानते हो क्या चीज है? सहाबा कहते नहीं। आप फरमाते हैं कि मेरे सहाबा, ये आज से 70 साल पहले अल्लाह ने एक पत्थर फेंका था, वो आज जहन्नम के तह के अंदर पहुंचा है। सही मुस्लिम की रिवायत है। इतनी जो है मेरे भाइयों वुसअत है उस जहन्नम की। दुआ करे अल्लाह महफूज फरमाए। वहां पे जो चला गया बचाने वाला कोई नहीं है, किसी बंदे ने वहां पे काम नहीं आना। और वहां पे अजाब जो है मुख्तलिफ किस्म के हैं। किस तरह के अजाब है इंशाअल्लाह अगले जुमे उनका तज़किरा होगा कि इंसान को किस तरह के किस तरह के अजाब वहां पे जहन्नम के अंदर होंगे।
ان کا تذکرہ اگلے جمعے ہوگا، اور اس جہنم کے مختلف قسم کے جو عذاب ہیں ان سے ہم نے بچنا کس طرح ہے، اس کا علاج کیا ہے، اس کا تذکرہ اگلے جمعے ہوگا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ پاک مجھے اور آپ کو زندگی شان والی، موت ایمان والی نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔